बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वल्लअनतु दाइमतु अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू व कानू बिआयातिना युक़िनून। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा तीसरा हल्का कि जिसका मौजू है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जो सिलसिलतुल ज़हब हदीस वारिद हुई है, हदीस सिलसिलतुल ज़हब क्या है? वो हदीस की जिसका सिलसिला, जिसकी सनद को सिलसिलतुल ज़हब कहा जाता है, यानी सुनहरा सिलसिला, सुनहरा जो है सुनहरी रवायत, कि इसका मकसद क्या है, ये कौन सी रवायत है? अल्लाह ने जो आइम्मा बनाए हैं उनमें से एक हमारे इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, 8वें इमाम के जो 12 इमाम का सिलसिला है, जो मनसूस मिनल्लाह व मिनर रसूल हैं, उनमें से 8वें इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इमामत की 8वें मंजिल पर तरतीब के एतबार से फ़ायज़ है। अपने वालिद के बाद मुद्दत इमामत इन तक पहुँची मनसब इमामत, और तकरीबन 20 साल मुद्दत इमामत अपने वालिद के बाद मनसब इमामत पर फ़ायज़ रहे। सिलसिलतुल ज़हब जब इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मामून अब्बासी ने तलब किया, कहाँ से? मदीने से खुरासान बुलवाया। उसके अपने मकासद थे, अपने अहदाफ थे कि जिसके तहत इमाम को वहाँ से, मदीने से, जो इमाम का अपना वतन था, अपना आबाई वतन था, इमाम को वहाँ से तलब किया। कहाँ? खुरासान। तो जाहिर सी बात है, जो रास्ता अख्तियार किया गया वो पहले बसरा, फिर बसरे से जो खुरासान काफ़िला पहुँचा है मर्व के ज़रिए, यानी जिसे नैशापुर कहा जाता है, जहाँ पर आज भी इमाम के कदम के आथार हैं। वहाँ से जब ये काफ़िला गुज़र रहा था मर्व के करीब, और ये नैशापुर के करीब, उस मंतक़े और वादी के करीब से गुज़र रहा था, तो ख़बर हो गई। अब जाहिर सी बात है, याद रहे कि ये पूरा मंतक़ा, यहाँ पर उलमाए आम्मा, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए मुस्लिमीन, बड़े बड़े उलमा, अकाबिर, मुफस्सिरीन और मुअर्रिख़ीन गुज़रे हैं। यानी इल्म की नशोनुमा थी, उनके मदारिस थे, उलमाए इस्लाम के जो है अपने मनहज थे। जैसे ही ये ख़बर मिली कि फ़र्ज़ंदे रसूल, फ़र्ज़ंदे मूसी काज़िम अली इब्न मूसा रज़ा, वो यहाँ पर हमारे इलाक़े में, यहाँ से उनकी सवारी गुज़र रही है, का एक कसीर तादाद, एक जम्मे गफ़ीर मुसलमानों का उमड़ पड़ा, जैसे सैलाब है कि जो आगे की तरफ जा रहा है। और ज़ाहिर सी बात है, ये मजमा जब ज़ुब्बात और ये जो जैश के लोग थे, इन्होंने जब देखा फ़ौज ने, तो एक कसीर तादाद चली आ रही लोगों की, उलमा हैं, मुअर्रिख़ीन हैं, मुफर्रिसीन और उलमाए आम्मा अहले सुन्नत के और अबनाए आम्मा में से हैं, कि ये सब के सब काफ़िले के करीब पहुँचे, और रास्ते में इमाम की सवारी गुज़र रही है, इमाम को सलाम कर रहे हैं, हर एक यब्न रसूलिल्लाह, यब्न रसूलिल्लाह, और सब नारे तकबीर बुलंद कर रहे हैं। उसके बाद महमिल के करीब पहुँचकर बैक ज़बां होकर कहते हैं कि फ़र्ज़ंदे रसूल, आप हमारे दरमियान से गुज़र जाएं और आपके जद की हम कोई हदीस न सुने, ये कैसे हो सकता है? लिहाजा आप हमें हमारी समातों को मुनव्वर कीजिए, अपने जद की हदीस से कुछ बयान कीजिए, कुछ गुफ्तगू कीजिए, हमारे क़ुलूब को मुअत्तर कीजिए। तो इमाम ने एक मरतबा महमिल के पर्दे को हटाया और रुख़ अनवर को बाहर निकाला। ऐसा लगता था कि जैसे चाँद काली घटाओं के दरमियान से बरामद हो रहा है।
جیسے رخ انور کی زیارت، لوگوں کی آنکھوں سے آنسو اور ایک سیلاب امٹا ہوا ہے اور سب نعرے تکبیر بلند کر رہے ہیں کہ امام نے محمل سے اپنا سر نکالا اور سب کو مجمع کو خطاب کر کے امام کہتے ہیں کہ آگاہ ہو جاؤ کہ میں نے اپنے بابا، اب دیکھیں سلسلہ امام نے کس طریقے سے، اسی سلسلے کو سلسلۃ الذہب کہا جاتا ہے، سنہرا سلسلہ روایات کی روشنی میں، کہ امام نے فرمایا کہ میں نے سمعت ابی یقول، سمعت علی ابن موسیٰ الرضا یقول، سمعت ابی موسیٰ ابن جعفر یقول، سمعت ابی جعفر ابن محمد یقول، یعنی امام اپنے والد کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو یہ فرماتے سنا، انہوں نے اپنے والد کو یہ فرماتے سنا، کون؟ امام جعفر صادق، امام علی رضا علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام نے کس سے؟ کہ میں نے اپنے والد امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو یہ فرماتے سنا، میرے والد نے اپنے والد امام جعفر صادق علیہ السلام کو یہ فرماتے سنا، امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے والد سے سنا امام باقر علیہ السلام سے، امام باقر علیہ السلام نے اپنے والد امام زین العابدین علیہ السلام سے سنا، امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے والد حسین ابن علی سیدہ شباب اہل جنہ سے یہ فرماتے ہوئے سنا، ان کو یہ کہتے ہوئے سنا، انہوں نے اپنے والد علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو یہ کہتے ہوئے سنا، علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ سمعت من جبرائیل، میں نے جبرائیل کو یہ کہتے ہوئے سنا، جناب جبرائیل کہتے ہیں کہ سمعت ربی اللہ تبارک و تعالی یقول، میں نے اپنے رب اللہ تبارک و تعالی کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ لا الہ الا اللہ حصنی، کہ یہ جو کلمہ اخلاص ہے، کلمہ توحید ہے، یہ میرا قلعہ ہے، فمن دخل حصنی امن من عذابی، کہ جو بھی اس قلعے میں آ گیا، اس مضبوط قلعے میں داخل ہو گیا، وارد ہو گیا، امن من عذابی، وہ میرے عذاب سے امان پا گیا۔ اس کے بعد پردہ گرا، محمل آگے بڑھ گئی، پھر امام نے دوبارہ سر کو نکالا اور ایک جملہ کہا ولیکن بشروطہا، اس کے شرائط ہیں، وَأَنَا مِن شُرُوطِهَا، اور ان شرائط میں سے میں علی ابن موسیٰ الرضا ایک شرط ہوں۔ یعنی کیا مطلب؟ میری ولایت و امامت کے اقرار کے بغیر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ اور تقریباً 4 سے 5 ہزار افراد نے اس حدیث کو لکھا ہے، اور اس حدیث کے سلسلے کو سلسلۃ الذہب کہا جاتا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔